बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। पाकिस्तान में असेंबलियां तोड़ने का अगले आम इंतखाबात का फैसला हो गया है। ये बात इस वक्त बड़े जोरों शोर से की जा रही है। अभी कुछ तफसीलात है, मैं आपके सामने रख देता हूँ। ये भी कहा जा रहा है कि ये जो फैसला हुआ है, इस फैसले में मौजूदा हुकूमत पाकिस्तान, पीडीएम की हुकूमत, शहबाज शरीफ साहब, आसिफ अली जरदारी साहब, मियां नवाज शरीफ साहब, फजलुर रहमान साहब, इन लोगों को इस बात पर कायल करने में और साथ में पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट को कायल करने में पाकिस्तान से बाहर के जो अनासिर हैं उनका किरदार है, पाकिस्तान के दोस्तों का किरदार है। पाकिस्तान के ये दोस्त इस बुनियाद पर कि पाकिस्तान एक जौहरी कुव्वत है, नहीं चाहते कि पाकिस्तान में हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हों। इस्लामी दुनिया की वाहिद मुसल्लिमा जौहरी ताकत ख़राब हालात की जद में आए, ये नहीं चाहते, इसलिए इन लोगों ने ये किरदार अदा किया है। ये तमाम बातें हो रही हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इस वक्त ये कहा जा रहा है कि अगले आर्मी चीफ के लिए भी फैसला हो गया और इस पर भी पाकिस्तान के दोस्तों ने, पाकिस्तान से बाहर मौजूद पाकिस्तान के दोस्तों ने किरदार अदा किया है और इस सिलसिले में एक पैगाम गर्दिश कर रहा है। पैगाम यह है कि लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद साहब अगले आर्मी चीफ होंगे। इलेक्शन की डेट जल्द अज जल्द अनाउंस कर दी जाएगी, यानी फौरी तौर पर अनाउंस कर दी जाएगी। पाकिस्तान में अगले जो वजीर आजम होंगे, निगरां वजीर आजम, वो होंगे राहील शरीफ साहब, साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ राहील शरीफ साहब। इमरान खान साहब को रियासत की जानिब से फुल प्रूफ सिक्योरिटी दी जाएगी और ये तमाम चीजें पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट को बता दी गई हैं कि ये करनी है और इस हुकूमत को बता दी गई हैं कि करनी है और बताने वाली है सऊदी अरब की हुकूमत। 7 दिन दिए गए हैं इस पीडीएम को कि ये जो तमाम चीजें हैं ये की जाएं और सूबाई हुकूमतें, उनको खत्म किया जाए, सूबाई असम्बलियों को, और मरकजी हुकूमत, मरकजी असम्बली ये खत्म की जाए। केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर जो हैं उनकी अनाउंसमेंट आपके सामने आ जाए। शहबाज शरीफ जो हैं वो लंदन में हैं और उनके हवाले से ये कहा जा रहा है कि अब वो नवाज शरीफ से इस चीज के लिए ग्रीन सिग्नल लेने गए हैं। 95% जनरल ऑफिसर्स पाकिस्तान आर्मी के वो पाकिस्तान की अवाम की फेवर में हैं और जो पाकिस्तान की अवाम चाहते हैं वो वही चाहते हैं। और अगर पीडीएम ने इन तमाम चीजों पर जो पीडीएम की हुकूमत को कन्वे कर दी गई हैं, बावर करा दी गई हैं कि ये करना है, अगर इस पर उन्होंने अमल दरामद नहीं किया, कोई रुकावट पैदा की, तो पाकिस्तान में मार्शल लॉ लग जाएगा, एक निगरां हुकूमत आ जाएगी और उस मार्शल लॉ के बाद आने वाली हुकूमत के वजीर आजम साबिक आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ होंगे। इस पैगाम को बहुत ज़्यादा फैलाया जा रहा है मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर। यह पैगाम गलत है। मैंने कुछ लोगों से बात की, इनमें जुड़वां शहरों के लोग हैं, यानी दोनों शहर पिंडी और इस्लामाबाद, वहाँ से भी बात की, कुछ सियासतदानों से बात की। ये पैगाम गलत फैलाया जा रहा है। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि जो प्रोबेबल का नाम आ रहा है आपके सामने, जिनमें आसिफ मुनीर साहब से लेकर सीनियर मोस्ट से लेकर आप जनरल आमिर साहब का नाम नहीं निकालते। ये दोनों आप उन लोगों से जो खबरें पड़े माइनस हो चुकी है। तो इस पैगाम में एक बात जो की जाती है कि आदमी की ये बात मैं ये नहीं कह रहा कि ये हो चुका है, लेकिन वो तमाम लोग इस्टेब्लिशमेंट की बीच वो तमाम लोग ये दोनों नाम अब जो महमूद साहब हैं, काशिम शाह मूसा साहब हैं, अब्दुल अब्बास साहब हैं, ये 4 प्रोबेबल्स रह गए हैं उन लोगों लिस्ट जो डिस्कस हुई है, जो आपके पास
اس پر میاں نواز شریف صاحب نے مکمل انکار کر دیا ہے اور کہا کہ چاہے حکومت چلی جائے. اب یہ جو چاہے حکومت چلی جائے اس کو اگر آپ دیکھیے تو یہ عمران خان صاحب کو ابھی تک انتخابات میں کامیاب نہیں ہوئے. لانگ مارچ سڑکوں پر ہے تو ان سے فیصلہ کروانا ہے ان لوگوں سے اس کے لیے ہے لیکن اس میں ابھی تک کامیابی نہیں ہوئی. تو وہ یہ رہا ہے کہ یہ نواز شریف صاحب کہتے ہیں حکومت چلی جائے. آپ قبائلیوں کا بیان میں کہہ رہے تھے مارشل لا یہ جو کردار ہے حساب میں عامر پیر صاحب کی ٹیم ہے کہ میں نے ملاقات کی اور میں نے کہا تھا کہ اس کو ضرور یعنی آرمی کی بڑی ریلیکس تصاویر اور کسی اوکیزن پہ جب ڈھیر سارے لوگ جمع ہوتے ہیں ایسی تصاویر پاکستان کے عمران خان صاحب اس پر بیٹھے کھڑے ہوئے کنارے پہ ڈھیر سارے لوگ جب استقبال ہو رہا ہے عمران خان صاحب کی آواز گر سکتی ہے. مکمل طور دیگر لوگوں سے میری بات پاکستان تحریک انصاف ان کا یہ کہنا ہے کہ ایک تو عمران خان دوسرا ان کا یہ کہنا ہے کہ خرم لوکھڑی اس سلسلے میں کوئی کردار ادا کرے اور عمران خان صاحب ان کو جانتے ہیں ایسی بات بالکل ضروری ہے.
غلط بات ہے۔ اور اگر کوئی تعلقات سے ہو رہے ہیں تو ان کی خواہش ہے کہ ہمارے تعلقات اچھے ہوں اور ہماری نہ ہو، کہتے ہیں ہماری خواہش ہے ہمارے فوج اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہمارے لوگ ہیں، ہمیں کچھ لوگ ہیں جن سے ہمیں شکایت ہے اور ہمیں سمجھتے ہیں کہ ہمیں وہ الگ ہے، اور تعلقات بہتر ہوں ہمارے اپنی فوج کے اپنے لوگوں سے، اچھے آفیسر سے، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ہماری خواہش موجود ہے، تو اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے، ہم یہ تعلقات بہتر بھی کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے بیک ڈور رابطے ہوئے ہیں، ہو سکتے ہیں اور ہوں گے، لیکن ان کا اختیار عمران خان صاحب دیں گے، اس کو دیں گے، اور ابھی تک جو ہوئے ہیں وہ عمران خان کی مرضی سے نہیں ہوئے، لوگ اپنی مرضی سے کسی سے مل لیں تو اسے پارٹی کی سطح پر رابطہ قرار نہیں دیا جا سکتا، یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کا کہنا ہے۔ ان حالات میں ایک خبر اور بڑی دلچسپ آئی ہے لندن سے، شہباز شریف صاحب کے پاس 13 دسمبر تک کا وقت ہے، ابھی جو 7 دنوں والی بات ہے یہ غلط تھی، لیکن 13 دسمبر تک کا وقت ہے، وگرنہ لندن میں رگڑا لگے گا۔ ڈیلی میل جس کے خلاف یہ لوگ گئے تھے عدالت، ڈیوڈ روز، وہاں وہ اپنے الزام کے دفاع پر آ گیا ہے، اور ان کے پاس اس دفاع کا جواب دینے کے لیے اب کچھ نہیں ہے، انہوں نے وقت مانگا، عدالت نے کہا کوئی وقت نہیں ہوگا، پہلا جرمانہ کر دیا گیا ہے، اگر یہ 13 دسمبر تک عدالت کو جواب نہیں دیں گے تو مزید جرمانہ ہوگا، اور ڈیلی میل اپنی جگہ ٹھہرے گا شہباز شریف کے خلاف، کیا کہتے ہیں، صادق اور امین۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی